दोस्तों, रूस की उन बर्फ़पोश वादियों में जहां सर्दी की शिद्दत खून को भी जमा देती है, एक ऐसा गांव मौजूद है जो आज की मादी मशीनरी और खुदगर्ज दुनिया के लिए किसी हैरत कदरे से कम नहीं। ये तातरस्तान का एक इंतहाई खूबसूरत, पुरस्कून और सरसब्ज गांव शाली है, जहां की फ़ज़ाएं आज भी एक अजीब सी रूहानी सुकून से भरी हुई है। जब आप मॉस्को या सेंट पीटर्सबर्ग के परतईश, हंगामा खेज और शोर ओ गल से भरे माहौल से निकलकर शाली में कदम रखते हैं, तो ऐसा महसूस होता है जैसे आप वक्त के किसी ऐसे पहर में आ गए हैं जहां सिर्फ सुकून, हया और सादगी का राज है। यहाँ की सड़कें बर्फ से ढकी होने के बावजूद इंतहाई साफ सुथरी है। लकड़ी के बने हुए रिवायती घर अंदर से भट्टी की तरह गर्म है और लोगों के चेहरों पर एक ऐसा गहरा इत्मीनान है जो दुनिया की किसी भी बड़ी से बड़ी दौलत से नहीं खरीदा जा सकता। इस गांव की सबसे खास बात इसकी मौजूद फ़ज़ा है, जहां फजर के वक्त जब आसमान से बर्फ़ के गाले गिर रहे होते हैं तो लकड़ी से बनी कदीम मस्जिद के मीनारों से बुलंद होने वाली अल्लाहू अकबर की सदा सीधे दिल की गहराइयों में उतरती है। लेकिन दोस्तों, शाले की ये खूबसूरती और ये दिलकश सुकून सिर्फ इसकी इमारतों या बर्फानी मनाजिर में कैद नहीं, बल्कि इस गांव की इस हैरान करने वाली और सनसनी खेज हकीकत में पनाह दी हुई है, जिसने आज पूरे रूस और दुनिया भर के मीडिया की तवज्जो अपनी ओर खींच रखी है। ये हकीकत इस गांव की वो 100 से ज़्यादा जवान, खूबसूरत और अला तालीम याफ्ता लड़कियां हैं जो आज के इस बेहिस दौर में भी एक इंतहाई कड़ी शर्त पर अपनी जिंदगियां गुजार रही हैं और एक लंबे अरसे से शादी के मुंतज़र है। ये लड़कियां कोई आम देहाती लड़कियां नहीं हैं जो दुनिया के हालात से बेखबर हों। इनमें से कई लड़कियों ने काजान की बड़ी और नामवर यूनिवर्सिटीज़ से अला तालीम हासिल कर रखी है। उनके चेहरों पर तातारी हुस्न की वो रिवायती और कुदरती चमक है जो किसी भी इंसान को मुअस्सिर कर सकती है, और उनका लिबास मुकम्मल इस्लामी हिजाब पर मुश्तमिल है जो उनके वक़ार में बेपनाह इजाफा करता है। ये लड़कियां जदीद दुनिया के तमाम तगाज़ों को बखूबी समझती है, टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल जानती है और दुनिया के हालात पर गहरी नज़र रखती है, लेकिन उनके दिलों की दुनिया जदीद रूस की बाकी लड़कियों से बिल्कुल मुख्तलिफ है। आज के इस मादी दौर में जब आम तौर पर लड़कियां शादी के लिए लड़के का बैंक बैलेंस, उसकी महंगी गाड़ी का मॉडल, मॉस्को के किसी पॉश इलाके में उसका अपार्टमेंट और उसका शानदार लाइफस्टाइल देखती है, शाली की इन लड़कियों ने इन तमाम दुनियावी और मादी चीज़ों को अपने जूते की नोक पर रख दिया है। उन 100 से ज़्यादा कनवारी लड़कियों की उम्रें 20 से लेकर 35 साल के बीच है, जो एक औरत की ज़िंदगी का सबसे बेहतरीन वक्त होता है, लेकिन उनके चेहरों पर कोई मायूसी, थकावट या जल्दीबाजी नज़र नहीं आती। वो इंतहाई पुरस्कून और मुतमईन है, अपने घरों के रोज़मर्रा के कामकाज करती है, मुआकी स्कूलों में बच्चों को पढ़ाती है और शाम के वक्त मस्जिद में या अपने घरों में जमकर कुरान की तिलावत करती है। उनके दरवाज़ों पर रूस के बड़े बड़े शहरों से इंतहाई मालदार ख़ानदानों के रिश्ते लगातार आते रहते हैं। बड़े ताजिर, सरकारी अफसर और मुतमौल घराने इन बहिया और ख़ूबसूरत लड़कियों को अपनी बहू बनाने के लिए हर किस्म की पेशकश करते हैं, लेकिन ये लड़कियां इन तमाम बरकशीश रिश्तों को एक ही लम्हे में बिना किसी हिचकिचाहट के मनकर कर देती है। और उनके इस लगातार इनकार की वजह एक ऐसी शर्त है जिसने जदीद और सेकुलर माशरे को गहरी हैरत और सनसनी में मुब्तला कर दिया है। इन सब लड़कियों की सिर्फ एक ही मुत्तफ़िका, वाज़े और अतल शर्त है, और वो ये है कि उनका होने वाला शौहर एक सच्चा, खरा और बाअमल मुसलमान होना चाहिए। उन्हें ऐसा मर्द चाहिए जिसका दिल तन्हाई में भी अल्लाह के खौफ से कौंपता हो, जिसकी पेशानी पर रियाकारी नहीं बल्कि सच्चे सजदों का नूर हो, जो कम से कम कुरान की तिलावत करना और उसे समझना जानता हो, और जिसकी अमली ज़िंदगी में हलाल और हराम की वाज़ेह तमीज़ मौजूद हो। वो एक ही बात कहती है कि हमें ऐसा शौहर बिल्कुल नहीं चाहिए जो हमें मॉस्को के महंगे तरीन शॉपिंग मॉल्स में तो घुमा सके, दुनिया की सैर करवा सके, लेकिन तहज्जुद के वक्त हमारे साथ खड़ा होकर अल्लाह के हजूर सजदा रीज़ ना हो सके। उनका ये पक्का मानना है कि जो शख्स अपने पैदा करने वाले रब से बेवफा हो सकता है, वो अपनी बीवी से कैसे वफा करेगा। इस कड़ी शर्त ने रिश्तों के मामले में एक अजीब सी सनसनी और ज़बरदस्त तजस्सुस पैदा कर दिया है। रिश्ते लाने वाले लोग हैरान और परेशान रह जाते हैं कि आखिर ये लड़कियां चाहती क्या है। कई लड़कों और उनके ख़ानदानों ने यह दावा किया कि वो पैदाइशी मुसलमान हैं, उनके नाम मुसलमान वाले हैं और वो शादी के बाद नमाजी भी बन जाएंगे। लेकिन शाली की ये अक्लमंद और दूर अंदीज़ लड़कियां किसी ऐसे खोखले वादे या धोखे में नहीं आती। वो बखूबी जानती है
کہ روس کے بڑے شہروں میں رہنے والے بہت سے مسلمان آج کل صرف نام کے مسلمان رہ گئے ہیں۔ ان کی زندگیوں میں اسلام نہیں بلکہ مغربی کلچر اور عادتیں رچ بس گئی ہے، اس لیے وہ کسی نام ناد مسلمان کے ساتھ سمجھوتا کرنے کی بجائے انتظار کرنے کو ترجیح دیتی ہے، چاہے انہیں ساری زندگی اپنے ماں باپ کے گھر کنواری ہی کیوں نہ بیٹھنا پڑے۔ ان لڑکیوں کے اس ناقابل تسخیر ارادے اور اس حیران کرنے والی شرط کے پیچھے بس ایک چھوٹی سی تاریخی حقیقت چھپی ہے جس نے ان کی ماؤں اور دادیوں کے دلوں میں ایک بیج بویا تھا۔ دہائیوں پہلے جب سوویت حکومت نے مذہب پر سخت پابندیاں عائد کی تھی اور شالی سمیت پورے روس میں مسجدوں کو تالے لگا دیے تھے، اس کڑی وقت میں شالی گاؤں کے ایک بزرگ عالم امام گبدللہ اللہ نے یہ اصول قائم کیا تھا کہ اس گاؤں کی بیٹی صرف اسی گھر میں جائے گی جہاں سچا ایمان ہو۔ بس پھر کیا تھا، سوویت دور کی ان تاریک اور خوفناک راتوں میں ماؤں نے تہہ خانوں میں چھپ کر اپنی ان بیٹیوں اور آنے والی نسلوں کی ایسی زبردست تعلیم کی، انہیں چوری چھپے قرآن سکھایا اور ان کے دلوں میں مال اور دولت کی بجائے صرف اللہ کی محبت ڈال دی۔ بس تاریخ کا وہ چھوٹا سا لمحہ اور وہ ایک فیصلہ آج ان 100 لڑکیوں کی زندگی کا سب سے بڑا اور مضبوط اصول بن چکا ہے۔ یہ لڑکیاں اس گہرے فلسفے پر کامل یقین رکھتی ہے کہ پیسہ، گاڑیاں اور زمینی خوبصورتی وقت کے ساتھ برف کی طرح پگھل کر ختم ہو جاتے ہیں، لیکن جو مرد اپنے بہترین اخلاق اور سچے دھرم پر قائم ہو، وہ عورت کو دنیا میں بھی ملکہ بنا کر رکھتا ہے اور آخرت میں بھی وہ اس کا ابدی ساتھی بنتا ہے۔ آج کا شالی گاؤں انہی لڑکیوں کی اس خاموش لیکن انتہائی طاقتور اور پروکار بغاوت کی وجہ سے پہچانا جاتا ہے۔ یہاں کی فضاؤں میں ایک ایسا گہرا سکون ہے جو چیخ چیخ کر جدید دنیا کو بتا رہا ہے کہ عورت کی اصل طاقت اس کا جسم یا اس کی نمائش نہیں ہے، بلکہ اس کا مضبوط کردار اور اس کا باوقار انتخاب ہے۔ اس گاؤں کی موجودگی حالات اس وقت پوری دنیا اور خاص طور پر سوشل میڈیا کی توجہ کا کیندر بن گئی، جب کچھ جدید روسی سیلانی اور ٹریول بلاگرز اتفاقاً گھومتے گھومتے شالی کے اس پرسکون اور برفیلے ماحول میں آ نکلے۔ انہوں نے جدید اور مدر پدر آزاد روس کے عین بیچوں بیچ ایک ایسا گاؤں دیکھا جہاں کی جوان لڑکیاں مکمل حجاب میں، نگاہیں نیچی کیے لیکن انتہائی خود اطمینان کے ساتھ اپنی روزمرہ کی زندگی گزار رہی تھی۔ ایک بلاگر نے جب ان میں سے ایک نواکی لڑکی کو روکا اور اس کا کیمرے پر انٹرویو لیا، اس سے حیرانی سے پوچھا کہ تم اتنی خوبصورت اور اعلیٰ تعلیم یافتہ ہو کر بھی اس چھوٹے سے گاؤں میں کنواری کیوں بیٹھی ہو؟ تم ماسکو کیوں نہیں چلی جاتی جہاں تمہارے قدموں میں دنیا کی ہر آسائش ہو سکتی ہے؟ تو اس لڑکی نے کیمرے کی آنکھ میں دیکھتے ہوئے روسی بھاشا میں جو جواب دیا، اس نے انٹرنیٹ کی دنیا میں تہلکہ مچا دیا۔ اس نے نہایت سکون سے بنا کسی ہچکچاہٹ کے مسکراتے ہوئے کہا تھا کہ ہمیں ایسی کسی دنیاوی چمک دمک سے کوئی دلچسپی نہیں جو ہمارے ایمان کو کھا جائے اور ہمارے دلوں کا سکون چھین لے۔ ہم بھی عام لڑکیوں کی طرح شادیاں کرنا چاہتی ہیں، ہم بھی ایک خوبصورت گھر بسانا اور ماں بننا چاہتی ہے، لیکن ہم اپنے ہونے والے شوہر میں دولت نہیں، صرف ایک چیز تلاش کر رہی ہیں اور وہ ہے سچا اسلام اور اللہ کا ڈر۔ اگر ہمیں ایسا مرد نہیں ملتا تو ہم اسی گاؤں کی ان برفانی وادیوں میں یوں ہی پاکیزگی کے ساتھ بوڑھی ہو جانا پسند کریں گی، لیکن کسی بے دھرم شخص کے ساتھ اپنی آنے والی نسل کا ہرگز سودا نہیں کریں گی۔ یہ ویڈیو راتوں رات سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی اور اس نے یورپ کے جدید معاشروں سے لے کر عرب ملکوں تک ایک کھلبلی مچا دی۔ لوگ یہ دیکھ کر دنگ رہ گئے اور تصویریں کرنے لگے کہ آج کے اس دور میں جب رشتے صرف اور صرف سٹیٹس، جات پات اور بینک بیلنس دیکھ کر کیے جاتے ہیں، روس کے ایک غیر مشہور کونے میں کچھ لڑکیاں صرف اور صرف ایمان کی ڈیمانڈ کر کے جدیدیت کے منہ پر تماچ مار رہی ہے۔ اس ویڈیو کے وائرل ہونے کے بعد سے شالی گاؤں کا موجودگی منظر بالکل ہی بدل کر رہ گیا ہے۔ یہ گاؤں اب صرف ایک خاموش اور پرسکون بستی نہیں رہا، بلکہ یہ پورے روس کی ان لڑکیوں کے لیے ایک بہت بڑی امید اور زبردست تجسس کا کیندر بن گیا ہے جو مادی دنیا کی کھوکھلی اور مخلوقی زندگی سے اندر تک تنگ آ چکی تھی۔ ویڈیو کے بعد ماسکو، سینٹ پیٹرز برگ اور انیہ بڑے روسی شہروں سے ماڈرن، تعلیم یافتہ اور کھلے ذہن کی غیر مسلم روسی لڑکیاں صرف یہ دیکھنے کے لیے شالی کا دورہ کرنے لگی کہ آخر ماجرا کیا ہے۔ وہ اس تجسس میں سینکڑوں کلومیٹر کا سفر طے کر کے آتی تھی کہ آخر ان مسلمان لڑکیوں کے پاس ایسا کون سا طلبی سکون ہے جس کی خاطر انہوں نے شہروں کی پرکشش عیش و شرت کو لات مار دی ہے۔